बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ सिविलियन के साथ मैं हूं एहसान अल हक। सबसे पहले तो नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जी तो सामीन, गुज़िश्ता रात से आपने ट्विटर पर एक ट्रेंड देखा होगा, गीले तितर। और गीले तितर के हवाले से जो है तो ज़ाहिर है ये सुन के एक हंसी भी आती है, लेकिन ये इसके बैकग्राउंड पे एक पूरी स्टोरी है। वो स्टोरी है इमरान रियाज खान साहब की। जीएनएन के सहाफ़ी हैं और मशहूर यूट्यूबर भी हैं, और इस वक्त वो एक पाकिस्तान के जो उठते हुए स्टार हैं, एक किस्म के सहाफ़त की दुनिया में एक मशहूर एंकर पर्सन है। उनके हवाले से कि उन्होंने उन पर जो इल्ज़ामात लगे थे गुज़िश्ता कुछ दिनों से, तकरीबन एक हफ़्ता पहले या 5-6 दिन पहले, उन पर जो इल्ज़ामात लगे थे गैर कानूनी शिकार के हवाले से, और उसके अलावा उन पर कुछ और इल्ज़ामात भी लगे थे कि उनका एक आलीशान महल दिखाया गया था या एक कोठी लाहौर के किसी एरिया में, और उसके जो मनी ट्रेल सोशल मीडिया पे उनसे मांगी जा रही थी कि आप रसीदें दिखाएं कि ये इतना पैसा आपने कहाँ से लाया है। तो उसके हवाले से उन्होंने एक तफसीली जवाब दिया, और उस जवाब में उन्होंने मज़ीद सवाल छोड़े हैं। तो सबसे पहले तो मैं इस वीडियो के 2 पार्ट में मैं आपको उनकी जो वीडियोस दिखाऊंगा। पहले जो वीडियो होगी वो होगी जो उनके तीतर हैं जो उन्होंने शिकार किए, उसके हवाले से एक छोटा सा क्लिप दिखाऊंगा, और उसके बाद जो दूसरा होगा हवाले से कि उन्होंने जो घर की मनी ट्रेल दिखाई है, जो रसीदें दिखाई है, उसके हवाले से। तो पहले देखते हैं हम तीतरों की जो स्टोरी है उसकी। मेरे वहां से निकलने के बाद मेरी जीप के ऊपर मुख्तलिफ शिकारियों के तीतर उन्होंने इकट्ठे किए। ना सिर्फ मुख्तलिफ शिकारियों के तीतर इकट्ठे किए, बल्कि वो फ्रीजर के अंदर पिछले एतवार के पड़े थे वो भी निकाल के उसके ऊपर रख दिए। आप गौर से देखें जरा, जाके करीब करीब इस तस्वीर को आप उसके अंदर देखें, आपको तीतर गीले गीले नजर आएंगे। आपको नजर आएगा, आपको ऐसा महसूस होगा कि ये तीतर की फ्रीजर में से या फ्रिज में से निकाले गए अकड़े हुए। तो वो तीतर भी उसके ऊपर पड़े हुए हैं जीप के ऊपर। यानी कुछ तीतर फ्रिज से निकाले हुए पुराने पिछले एतवार के जो मुख्तलिफ लोगों ने मिलकर मारे थे, और कुछ 14 तीतर मेरे थे, और मेरे भाई ने जो शिकार किया था अपने दोस्तों के साथ उनके अलग थे, और वहां पे जो बाकी शिकारी आते हैं उनके भी तीतर थे। वो सारे उन्होंने इकट्ठे करके उस जीप के ऊपर लगाए, और लगा के उन्होंने तस्वीर खींच के अमेरिका में उसका एक कजन है जिस बंदे का ये सारा, जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ, उसने अमेरिका में एक कजन के आगे शोखी मारने के लिए तस्वीर भिजवा दी वहां पे। ये थे इमरान खान साहब जो बता रहे थे कि उन्होंने गुज़िश्ता इतवार को जो शिकार करने गए चकवाल पे, और उनने टोटल 14 तीतर शिकार किए, और उसके बाद जो है तो वो तीतर उधर ही छोड़ के वो दूसरी गाड़ी पे निकल गए, अपनी जीप भी उधर छोड़ के आ गए, और जो है तीतर भी उधर छोड़ के आ गए। तो जिस गाड़ी पे आपको नज़र आ रहा है, इस गाड़ी पे तकरीबन 70 से 80 तीतर जो है रखे हुए, और जो उनकी तस्वीर में जो गिनती कर सकते हैं, तो वो बता रहे हैं कि 14 तीतर उन्होंने शिकार किए, बाकी मुख्तलिफ शिकारियों के इकट्ठे करके उनके जो है गाड़ी पे लगाए गए। और सबसे जो अहम जो हंसने वाली बात भी है और एक ताज्जुब वाली बात भी है कि वो कह रहे हैं कि वो वहाँ से जो है फ्रीज़र से निकाल के, तो पिछले उससे पहले जो शिकार किए हुए तीतर थे वो भी उन्होंने जीप पे रख के तस्वीर बना ली। अब इसमें एक ये सवाल पैदा, वो ये भी बता रहे हैं कि गीले तीतर आप अगर जूम करके देखें तो गीले तीतर नज़र आते हैं। खैर मैंने बहुत कोशिश की लेकिन मुझे तो गीले तीतर नज़र नहीं आए, या फिर किसी को आए भी होंगे, चलो वो तो एक अलग सब्जेक्ट है, वो सच भी कह रहे हैं। लेकिन एक चीज़ सोचने की है कि एक बंदा जो लाहौर से चकवाल जाता है शिकार करने के लिए या मुख्तलिफ जगहों से आता है, वो तीतर शिकार करके उधर ही छोड़ के आ जाता है, और दूसरे नंबर पे वो फिर बगैर साफ किए परों समेत वो फ्रीज़र में उनको फ्रीज कर लेता है। मतलब ये बात एक समझने के लिए थोड़ा सा, कम से कम मुझे इस बात की समझ नहीं आई कि एक बंदा शिकार करने के लिए जाता है, वो बगैर साफ किए उधर ही छोड़ के परिंदे और वो फ्रीज़र में रख के आ जाता है। फ्रीज़र में रखने का कोई मकसद भी मतलब आम बंदे की समझ में नहीं आ रहा। एक तो ये सवाल। दूसरा सवाल ये बनता है कि इस्लाम में शिकार की इजाज़त इसलिए है कि अगर आपको भूख लगी है और आपके पास खाने के लिए कुछ नहीं है तो आप शिकार करके खाएं, यानी कि किसी दूसरे जानवर, हलाल जानवर को आप उसका शिकार करें और वो अपने खुराक के तौर पे इस्तेमाल कर सकें उस वक्त जब आपके पास खाने का कुछ नहीं है। आप अगर एक एज आ शौक जो आप किसी जानवर की, उस जानवर की जो अल्लाह ताला ने आज़ाद पैदा किया, आपकी कैद में नहीं है, उसका शिकार करते हैं और वो शौक के तौर पर आप उसको फ्रीज़र में रखाते हैं और अगले इतवार को आप उसको फ्रीज़र पे गाड़ी पे रख के तो उनकी तस्वीरें बनाते हैं, ये कहाँ पे जायज़ है? और एक तो ये इस्लाम इसकी चीज़ की इजाज़त नहीं देता, दूसरे नंबर पे पाकिस्तान का कानून जो है, वाइल्ड लाइफ का जो कानून है, वो भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि एक नायाब परिंदे को इस तरीके से आप शिकार करें और अपना शौक
شوق پورا کرنے کے لیے جا کے آپ ان کو جو ہے تو اتنے زیادہ پرندوں کا شکار کریں جو کہ پاکستان میں نایاب ہے. اور میں تو حکومت پاکستان سے میں اس سے پہلے ٹویٹر پر بھی اپنی طرف سے یہ بار بار یہ آواز اٹھا چکا ہوں, مختلف صحافی بھی یہ آواز اٹھاتے ہیں اور مختلف لوگ, کہ ہر قسم کے شکار پر پابندی لگائی جائے, کیونکہ اس وقت پاکستان میں کوئی بھی شخص جو اپنا پیٹ بھرنے کے لیے شکار نہیں کر رہا, بلکہ یہ سارے شوق کے تحت شکار کیے جا رہے ہیں اور وہ نایاب پرندوں کے شکار کیے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے پرندوں کی جو نسلیں ہیں, جو زندگی ہے وہ خطرے میں ہیں اور بہت ساری جو پرندے کی نسلیں ہیں وہ شکار کی وجہ سے ختم ہو چکی ہیں. اچھا, ان کی دوسرے کلپ کی جانب چلتے ہیں جس میں انہوں نے بتایا اپنے جو مکان بنایا ہے انہوں نے اس میں منی ٹریل دیا, انہوں نے اپنا ایک فیملی نظام بتایا جو کہ بہت اچھی بات ہے. ظاہر ہے اگر سارے آپ بہن بھائی یا کم سے کم جو آپ بھائی ہیں سارے 3-4 وہ اکٹھے رہ رہے ہیں اپنے والد کے ساتھ اور والد کی خواہش پہ انہوں نے جو مکان بنایا ہے پیسے جوڑ کے, بہت اچھی بات ہے. مجھے تو اس چیز کی خوشی ہوئی کہ اس دور میں بھی 4-5 بھائی جو اکٹھے رہ رہے ہیں پاکستان جیسے اور اتنے یعنی کہ ایک ہمارا جو ملک ہے تو اسی روایات کے مطابق اگر وہ رہ رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کی جو منی ٹریل دے رہے ہیں وہ پہلے ان کا ویڈیو کلپ دیکھ لیتے ہیں, اس کے بعد جو ہے نا اس پہ بات کرتے ہیں. ایک لفظ اور ایک جملہ لکھا ہوا ہے یہ, اور یہ سارے صفحے بھرے ہوئے ہیں. یہ ہم نے آج سے 1.5 سال پہلے, پونے 2 سال پہلے جب ہم نے یہ گھر شروع کیا تھا اس وقت ہم نے یہ رجسٹر خریدا تھا, اور میرا بھائی, میں, میرے والد, ہم سب جو خرچہ لکھتے رہے, یعنی 2300 روپے کا خرچہ, 3600 روپے کا خرچہ, 5400 روپے کا خرچہ, 7800 روپے کا خرچہ, یہ سارے ہم یہاں لکھتے رہے ہیں. اور میرا بڑا ڈریم چینل تھا ایکسپریس نیوز, میں نے اس کو اسی لیے چھوڑا تھا کہ وہاں پہ رہتے ہوئے مجھے گھر بنانا مشکل ہو رہا تھا. تو کتنے کم پیسے خرچ ہوتے ہیں اور کس طرح گھر بنتا ہے. ہم نے ایک چیز میں, شیشے میں, دروازے کی کنڈی میں, نیچے لگنے والے فرش کے ماربل میں, ہر چیز میں ہم نے کیسے پیسے بچائے ہم آپ کو بتائیں گے جب آپ میرا گھر دیکھنے آئیں گے. یا اب اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کیسے مکان بنایا ہے. حالانکہ سوال یہ نہیں پوچھا جا رہا کہ آپ نے کیسے مکان بنایا ہے, بلکہ آپ کو سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ نے یہ پیسے کہاں سے لائے ہیں. وہ اس میں ایک رجسٹر دکھا رہے ہیں, وہ ایک رسید دکھا رہے ہیں, فلاں جگہ سے میں نے سریا خریدا, فلاں جگہ سے میں نے سیمنٹ خریدا, فلاں جگہ سے میں نے کنڈی خریدی, شیشہ خریدا, جو بھی خریدا. لیکن مین چیز یہ ہے کہ جو آپ سے سوال پوچھا جا رہا ہے وہ ہے آپ نے یہ بنایا کیسے ہے. ٹھیک ہے, تو میں جو اپنا جو ایک میرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹائم جو ایک اچھا یوٹیوبر ہے, ٹھیک ہے, عمران خان صاحب پاکستان میں اس ٹائم یوٹیوب سے سب سے زیادہ کمانے والے جو اینکر پرسن ہیں, وہ تقریباً مہینہ کے 50 لاکھ روپے اس ٹائم کما رہے ہیں. تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ اس طریقے کا کوئی 2-4-6 کروڑ کا اگر مکان بنا بھی لیتے ہیں تو ان کو وہ سیدھا کہہ دینا چاہیے کہ میری آمدنی یہ ہے, میں یہاں سے پیسے کما رہا ہوں اور میں الحمدللہ ایک ٹھیک ٹھاک شخص ہوں, ٹھیک ٹھاک امیر آدمی ہوں, اس میں کیا حرج ہے. لیکن وہ بات پھر وہی پاکستان والی آ جاتی ہے کہ آپ ایک جو آسان سا سچ ہوتا ہے وہ بتانے کے لیے آپ 20 جھوٹ بولنا شروع کر دیتے ہیں. اور اس میں اگر وہ سیدھی بات کہتے ہیں کہ مجھے, وہ پھر یہ بھی بتا رہے ہیں مجھ پہ 50 لاکھ روپے قرضہ ہے. بھائی آپ ایک یوٹیوب کے 1 مہینے کا پکڑو اور قرضہ دے دو, آپ نے کیوں اتنا قرضہ رکھا ہوا. لیکن بات پھر وہی آ گئی. تو وہ اصل مقصد یہ ہے کہ آپ جو ہے تو ایک جو سیدھا سچ ہے وہ سچ بولنے کے بجائے آپ وہ پرچیاں دکھا رہے ہیں کھڑکی کی, کنڈی کی اور شیشے کی اور فلاں بندے کی. یہ چیزیں بالکل بھی کوئی ایک پرفیکٹ جواب نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جو ہے عام بندوں کو جواب دینے کے بجائے اگر آپ کو عدالت سے کوئی نوٹس آتا ہے تو آپ وہاں جا کر جواب دیں. لیکن اگر پھر بھی آپ کی ایک اخلاقی طور پہ آپ نے اگر کوشش یہ بات اچھی کی ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ لوگوں کے سوالوں کا جواب دے رہے ہیں تو پھر آپ آمدنی کے ذرائع بتاؤ. یہ نہ بتاؤ کہ آپ نے سریا کہاں سے خریدا, سیمنٹ کہاں سے خریدا, کیونکہ یہ ہر بندے کو پتا ہے کہ یہ بازار بھرے ہوئے ہیں, آپ جہاں سے جائیں گے یہ چیزیں مل جائیں گی اور یہ لیں گے اور اس کے رسیدیں ملیں گے. آپ نے پیسے چوری کر کے لائے ہیں, مطلب میں آپ کو نہیں کہہ رہا, کسی کو بھی کہہ سکتا ہوں, کوئی بھی بندہ ہے وہ پیسے چوری کر کے اس نے ڈاکہ مارا ہے, اس نے جو اپنا مال بیچا ہے, کچھ بھی کیا ہے, وہ جہاں سے جا کے چیز خریدے گا تو اس نے تو اس کو پیپر دینا ہے کہ یہ لو بھائی اس نے اتنے لاکھ کا, اتنے ہزار کا جو سریا خریدا ہے, سیمنٹ خریدا ہے, جو بھی خریدا ہے تو یہ اتنے کا ہے. وہ پیپر اس کے پاس تو آ گیا. وہ لیگل چیز نہیں ہے, بلکہ لیگل چیز وہ ہے کہ آپ نے پیسہ کہاں سے لیا ہے. آپ سے کسی نے بھی یہ سوال نہیں پوچھا کہ آپ نے سریا کہاں سے لیا, سیمنٹ کہاں سے لیا, بلکہ آپ سے یہ سوال یہ تھا کہ آپ نے پیسہ کہاں سے لیا ہے. اور جو پیسے کا جو آپ جواب دے رہے ہیں یہ ایک مطمئن نہیں ہے, بلکہ آپ کو ایک مطمئن جواب دینا چاہیے کیونکہ آپ ایک امیر ترین آدمی ہیں. تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک ضرور کریے گا, اگر دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. بہت شکریہ.